हसन साहब, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि विफाक इस वक्त इज्जत दे रहा है, ना सियासत कर रहा है। कानून साजी की कॉपी सबसे आखिर में मिलती है। नून लीगी हुकूमत मुआहदे पर अमल नहीं कर रही। एक ही जवाब बनता है मेरे जैसे पंजाबी का, और चूको मिसाक जमहूरियत, यानी व्हाट अ डॉक्यूमेंट। वी आर अ नेशन ऑफ कॉमेडियंस। जिस मुल्क में जमहूरियत नाम की चीज़ ही नहीं रही कभी, वहाँ मिसाक जमहूरियत होते हैं, तो यही नतीजा निकलना है। देखो बात सुनो, जिन्हें शायद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल जैसे लोग और बहुत से हैं लोग छोड़ गए, तो और इन लोगों ने अवाम के साथ किस वादे पे आज तक अमल किया, मुझे ध्यानदारी से। पहले कभी सुप्रीम कोर्ट पे हमला नहीं हुआ था, ये उसका भी मूजद है। अच्छा, पहले ढका छुपा के जो वारदातें होती थी, इन्होंने ये क्या छांगे मांगे शुरू कर दिए। इन्होंने छोड़ा क्या है बेसिकली, ये बातें करते हैं। मतलब कई साल पहले, मेरा ख्याल है पहली या दूसरी बार नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, जब एक लीडिंग रोजनामा, उस वक्त उसके एडिटर थे अब्बास अतर मरहूम, जिनकी एक और सुर्खी बड़ी मशहूर है, इधर हम उधर तुम, वो भुट्टो के खाते में लिख दी गई। उन्होंने सुर्खी लगाई थी, डेली अखबार की लीड की बात कर रहा हूं, शेर आटा खा गया। फिर जब इनकी उसके बाद एक बार हुकूमत से इनको निकाला गया, मुझे क्यों निकाला गया, को पहली बार निकाला गया था, उस वक्त क्या था, अखबार में सुर्खी लगी, ये मैं नहीं कह रहा, शरीफ हुकूमत के बारे में सुर्खी लगी, बदमाश हुकूमत बरतरफ। अब ऐसे लोगों के साथ ज़रूरियात के तहत, मजबूरियों के तहत, प्रेशर्स के तहत इन्होंने मिल के, और ये होता है बाज़ औक़ात, बदमाश इलाके बांट लेते हैं, ये होता है, जेब कुतरों ने इलाके बांटे होते हैं। सही। अच्छा, अब एक शेर है, उससे शायद आपको, नून लीग ने कभी किसी मुआहदे पे अमल नहीं किया, ना इंडिविजुअल्स के साथ इन्होंने अच्छा सलूक किया, और कौम के साथ जो किया वो कौम ने भुगताया, भुगत रही है। एक शेर है, उसको सुनो। लफ्ज़ क्या, लोग तो तहरीर से फिर जाते हैं, तूने क्यों मेरी हर एक बात को सच जाना था, तुझको बहलाना था, लोगों ने बहल जाना था। ये इतनी सी कहानी है। बिलावल बालिग होते होते जाहिर है एक ख़ास लेवल। देखो बात सुनो, हमारे आका जैसा बंदा ह्यूमन हिस्ट्री में नहीं है। मैं इसलिए ये बात नहीं कर रहा, जो मर्जी कसम ले लो कि मैं मुसलमान घराने में पैदा हुआ, मैं किसी और मज़हब में भी पैदा होता, हुजूर के बारे में पढ़ा होता, तो यही जुमला बोलता। उनको भी 40 साल के बाद अल्लाह पाक ने टास्क दिया, एक मैच्योरिटी। ये तो अभी बच्चा है, और है भी बच्चा भी जिस तरह का है, आपको पता है, छोड़ो, इसलिए सुननी चाहिए। वो आप ये ख्वाजा आसफ ने भी कहा है कभी बिलावल के वो जो प्लानेटम खाने, लेकिन यार टोपी ड्रामा कुछ भी नहीं होना। जी बिल्कुल सही। आगे चलते हैं साहब, अपने 50 साला सहाफ़ती मुशाहिदे से हमारी जनरेशन को ये बताएं कि सियासत में बदतमीज़ी के कल्चर की बुनियाद किसने रखी? देखो बात सुनो, हम बर्र-ए-सगीर के लोग जो है ना, बुनियादी तौर पे, मैं तुम्हें 2-4 प्रोग्राम्स बताऊंगा, वो देखना, उनका ताल्लुक इंडिया से, तुम्हें पता लगेगा कि है क्या। ये बेसिकली बदतमीज़ और बेहंगम लोग हैं, याद रखना। अच्छा, वो अगर प्रोग्राम ही देखने तो मुझसे ले जाना जेन्युइन वक़ाए बाबर, ये तुज़्क शुज़्क नहीं है। हमारे यहाँ तो जहालत के सैलाब आते हैं ना। ज़हीरुद्दीन बाबर ने, लफ्ज़ बाबर नहीं है वैसे, बाबर है, बाबर ने ये किताब लिखी थी तुर्की में। इसको जब अकबर ने अपने यानी दादा की इस सवाने को फ़ारसी में, और टास्क दिया किसको, अपने एक दरबारी को, अब्दुर्रहीम खान खाना को, जो बैरम खान का बेटा था। सुनो, उसने वही चमचागिरी की जो आज भी हमारे इसका हिस्सा है, कल्चर का। बाबर ने वहाँ ऐसी चीज़ों के इतराफ़ किए हुए थे ओरिजिनल किताब में, आप पढ़ो तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएं। उसके एक दोस्त का नाम बाबरी था, लंबी बात है, छोड़ो। उसमें वो लिखता है कि हिंदुस्तान ये गंदे और गलीस होते हैं,
ان کی عورتوں کے کپڑے پورے نہیں ہوتے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اس کے لیے تمہیں کہیں جانے کی ضرورت. پروگرام تو جو میں بتاؤں گا انڈیا کے ہیں 2-3 کو دیکھنا پتہ لگے گا. اوقات ٹوٹل اتنی سانجھ ہے ہم میں آپس میں. اچھا تو پھر وہ آگے لکھتا ہے کہ یہاں دولت بے شمار ہے. پھر وہ یہ بھی لکھتا ہے کہ ہمارے جہاں سے میں آیا ہوں پرگنہ وغیرہ سے, وہاں تو لاکھ سے آگے ہے انسائی کوئی نہیں. یہاں تو پدم پتی تو کروڑ پتی تو ارب پتی تو پدم شدم پتہ نہیں کیا کیا لکھا ہوا ہے. اس نے کہا پیسہ بہت ہے لیکن بھوک ننگ غربت بہت ہے. یعنی وہ سونے کی چڑیا یہ چند لوگوں کے لیے تھی. یہ جو آپ بات کر رہے ہو سیاست میں بدتمیزی, وہ خدا کا نام لیں, بے رحمی اور بدتمیزی. اچھا لیکن اس کی جو جدید تاریخ ہے اس میں اس کے جو ثانی کوئی نہیں ہے نواز شریف صاحب کا, چونکہ اس کا میں عینی شاہد ہوں. خدا کی قسم بھٹو کی والدہ کے بارے میں ہندو تھیں, یہ تھیں, ہوگی مسلمان ہو گئی ہوگی پتہ نہیں. اچھا پھر اس کے بارے میں اور کچھ باتیں میں کر نہیں سکتا. مصیبت یہ ہے اچھا نہیں لگتا, بچے بھی سن رہے ہوتے ہیں, خواتین ہوتی ہیں, میں اچھا. اس کے بعد بے نظیر بھٹو اور اس کے بعد جو ان کی والدہ. بے نظیر بھٹو کے ساتھ آپ کا ایج گروپ اول تو خیر بہت فضول بات کر رہا ہوں میں, تو ماؤں کے ساتھ بھی لبرٹی لینے سے باز نہیں آئے. شیخ رشید کی چمیاں, کیا کہتا ہوتا تھا شیخ رشید, نورانی چہرہ. یہ شیخ رشید کہا کرتا تھا دکھا دوں گا یہ بھی چمیاں تے پپیاں. وہ کہے کے لیے رکھا ہوا تھا, وہ بھی چھوڑ گیا. کیوں؟ پیلے کپڑے پہن کے بے نظیر بھٹو اسمبلی میں آئیں. اس نے کہا یہ چہرے ہوتے ہیں. میرا بچہ یا میرا ملازم اگر کسی کے ساتھ زیادتی کرے آئی ایم ریسپانسبل, میرے پڑوسی کے یا کسی اور کے ساتھ, تو آئی ول اپولوجائز. میں اس سے معافی مانگوں گا اور اس کے کان کھینچوں گا. خبردار یہ کیا کرتے رہے, اے بڑا کوٹھا فلاں لئی تے چھوٹا کوٹھا فلاں لئی. اے یہ تقریریں ہیں ادھوری. آئی ایم لیونگ اٹ ٹو یور امیجنیشن. اچھا تو یہ سارے کے سارے بے شمار باتیں ہیں. یہ اس کی بنیاد رکھی ہے میاں صاحب. وہ کی کہندے ہوندے پنجابی چ کہندے ہیں کہ ہاتھ دیاں گنڈاں دنداں نال کھولنیاں پیندیاں. تے ہن تے وہ عمر آ گئی ہے جتھے دند بھی نہیں رہنا ہے تے پھر بوڑا نہ کھولنیاں پینیاں. یہ کلچر آپ نے انٹروڈیوس کرایا ہوا ہے. بے شمار آپ کے چمچے کڑچے کیسی کیسی, خود آپ کیا زبان استعمال کرتے رہے ہو. میرا خون کھولتا ہے بحیر عرب میں تو انتڑیاں نکالیں گے, سڑکوں پہ گھسیٹیں گے. یہ برادر خود صاحب کہا کرتے ہیں. اس لیے چھوڑو یہ. تو لڑکے وہ گاڑی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, ان کو کون کہتا ہے ناپسندیدگی ہے جو عام ہو گئی ہے. کسی بھی پاکستانی کا خون کھولتا ہو گیا ایون فیلڈ دیکھ کے کہ وہ کتوں آیا ہے. اس لیے جانے دو. پاکستان کی جدید تاریخ میں جو بدتمیزی ہمارا ورثہ ہے, یہ یاد رکھنا. کمزور پہ ہمارے تو محاورے گھٹیاں ہیں. وہ بندہ کو بندہ دیکھ لیا کرو. کیوں بھائی, اور تو جانتا نہیں میں کون ہے, چودھری اور کمی فلانا. ہم یہ ہمارا یہ ٹائپ ہے. قائد اعظم ثانی صاحب آپ بانی ہیں اس کے